अस्सलाम वालेकुम। ये हमने ना LHV सेकंड ईयर का पहला ही जो टॉपिक है ना पब्लिक हेल्थ, उसके बारे में पब्लिक हेल्थ प्रैक्टिस, वो आज हमने डिस्कस कर लेना है। इसमें सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट है कि पब्लिक हेल्थ क्या होती है, यानी अवामी सेहत क्या होती है। वो कहता है ये साइंस और फ़न है जिसके ज़रिए हम बीमारी को रोकते हैं, ज़िंदगी को तूल देते हैं और जिस्मानी जहनी सेहत को मुनज़्ज़म करते हैं। इसमें यह है कि वो तमाम तर कोशिश की जाती हैं जिसमें हम क्या कर सकें, बीमारी को रोक सकें, ज़िंदगी को तूल दे सकें और जिस्मानी सेहत को मुनज़्ज़म कर सकें। ठीक, अब इसमें क्या होता है कि बेसिकली तीन समझ लो कि इदारे हैं जो इसमें अहम किरदार अदा करते हैं, या तीन डिपार्टमेंट हैं जिनमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। सबसे पहले तो माहौल की सफाई जिसमें सैनिटेशन ऑफ इन्वायरमेंट आ जाती है। दूसरे नंबर पे बीमारी की जल्द तशखीस। अब देखो कोई भी बीमारी है ना, अगर वो जल्दी ही उसकी तशखीस हो जाए ना तो उसको फिर कवर करना बड़ा आसान हो जाता है। हमारे यहाँ मोस्टली लोग क्या करते हैं कि बीमारी को स्टार्टिंग में वो केयर नहीं करते, फिर बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो फिर उनको मसले मसाइल भी ज़्यादा आ रहे होते हैं। तीसरे नंबर पे है माशरती इक़दाम जिसमें हम सेहत को बरकरार रख सकें। देखो सोसाइटी का ना बड़ा एक अहम रोल होता है हेल्थ में। वो ऐसे कि अब देख एक इलाका है, वहाँ पे मच्छर हैं, अगर हम सोसाइटी को ये बात यानी लोगों को ये बात समझा देना कि मच्छरों की वजह से बहुत सारी बीमारियां होती हैं जैसे कि मलेरिया और इस तरह की, तो हम क्या कर सकते हैं, वहाँ के लोगों को अवेयर कर सकते हैं कि अगर आप वो वाले इकदाम करोगे जिससे मच्छर दूर रह सकें तो आप बीमारियों से यानी कि मलेरिया से बच जाओगे। इसी तरह सफाई है कि आपने खाना खाने से पहले वाशरूम यूज़ या टॉयलेट यूज़ करने के बाद आपने क्या करना है, आपने हाथों को अच्छे तरीके से साफ़ करना है ताकि आप यानी कि बहुत सारी बीमारियों से बच सको। अब फिर आ जाता है कि पब्लिक हेल्थ नर्सिंग क्या है। जो पब्लिक हेल्थ है ना उसमें नर्सिंग का क्या किरदार है और ये सारी चीज़ें हमने इसमें देख लेनी है। अब जो पब्लिक हेल्थ है ना अवामी सेहत, इसमें नर्सिंग आबादी की सेहत को फ़रोग देने और महफूज रखने में बड़ा अहम किरदार अदा करती है। ठीक है, अब इसकी ना एक डेफिनेशन लिखी हुई है। अवामी सेहत नर्सिंग यानी कि पब्लिक हेल्थ नर्सिंग क्या होती है, सेहत आमा के अलूम और पेशा वरान नर्सिंग नज़रियात को यकजा करती है और पूरी कम्युनिटी को सेहत बेहतर करती है। बेसिकली ये है कि हम उन लेडीज़ को तैयार करते हैं, उनको यानी कि समझो कि उनको तालीम देते हैं कि वो हमारी सोसाइटी में सेहत को कैसे फ़रोग दे सकती हैं। ठीक है, अब जो नर्सिंग प्रोसेस है ना वो कैसे चल रहा होता है, उसके 5 मराहल हैं। इसमें सबसे पहले आ जाता है असेसमेंट। आपने क्या लेना है, तफ्तीश करनी है यानी कि आबादी का ज़रूरियात का जायज़ा लेना है। फिर आपने प्लानिंग करनी है, आपने जायज़ा ले लिया। फॉर एग्जांपल कोई भी आप एक एग्जांपल पुट कर सकते हो कि एक बीमारी एक इलाका है वहाँ पे डायरिया बहुत कॉमन हो रहा है, तो आपने देख लिया कि यहाँ प्रॉब्लम क्या है, ये असेसमेंट हो गई कि डायरिया है। फिर आपने मनसूबा बंदी करनी है कि ये जो डायरिया है वो क्यों हो रहा है, या मतलब आपने इसको कैसे लेके, सबसे पहले आप वो इसकी डायग्नोज करोगे कि इसका क्या वजह क्या है। तो डायरिया की एक एग्जांपल हम ले लेते हैं कि जो वाटर है ना, ठीक है, वो कंटेमिनेटेड है जिसकी वजह से डायरिया होता है। फिर हमने क्या करना है, उसमें इम्प्लीमेंटेशन करनी, नफाज करना है कि हमने पानी को साफ़ देना है लोगों को। ठीक है, फिर सेहत पर इसका यानी कि एवेल्यूएशन करनी है कि हमने जो इक़दाम किए हैं आया वो ठीक हैं या नहीं है। ठीक है, ये आपकी नर्सिंग प्रोसेस आ जाता है। उसके बाद है इमरजेंसी ऑफ द पब्लिक हेल्थ। इसमें क्या है कि जो इत्तका कैसे हुई। सबसे पहले हम इंग्लैंड की बात कर लेते हैं। वो कहता है इंग्लैंड दुनिया का पहला मुल्क था जिसमें जो निज़ाम सेहत है ना उसको तरतीब दी गई थी, उसके डिपार्टमेंट बने थे। ठीक है, वो कहता है कि 18वीं सदी में इंग्लैंड भी एक आम पाकिस्तान की जैसा देहाती मुल्क था। जैसे यानी कि इंजन की ईजाद हुई ना तो सनती इनकलाब आया, लोगों ने गाँवों से शहरों में शिफ्ट होना शुरू कर दिया। जब जाहिर सी बात है आबादी बढ़ेगी तो वहाँ पे मसले मसाइल भी क्या हो जाएंगे, बढ़ने लग जाएंगे। ठीक है, अब पब्लिक हेल्थ जो एक्ट था वो पहला 1848 में आया था। आगे फिर हम देख लेते हैं ये काजुएटिव बोर्ड ऑफ हेल्थ बना था। ठीक है, हैजे की वबा 1831 में फैली थी। उसके बाद हम इसका जो रजिस्ट्रेशन एक्ट जो बना था उसमें वो बताता है 1836 में बना था। और ग्रेट पब्लिक हेल्थ एक्ट बना था, ये 1875 बना था, जिसमें हमने चीफ मेडिकल ऑफिसर, उसके नीचे मेडिकल ऑफिसर और इस तरह से एक प्रॉपरली डिपार्टमेंट बनाए थे, नर्सिंग और इस तरह से जो टेक्नीशियंस वगैरह हैं वो, ताकि हम क्या कर सकें, एक हेल्थ को ऑर्गेनाइज कर सकें। अब बरसगीरी में हम बात करें तो सबसे पहले जो सेहत की तहकीक हुई थी ना उसके लिए रॉयल कमीशन बना था। वो सिर्फ फौज को क्या देता था, अपनी समझो सर्विसेज देता था, यानी उनकी सेहत का ख्याल रखता था। फिर ताउन कमीशन 1904 में बना था। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट बना था, वो 1919 में बना था। फिर उसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो था 1935 में, उसमें कुछ इस्लाहत की वगैरह की गई थी। और उसके बाद बोहरा कमेटी बनी थी 1946 में। ठीक है, उसमें क्या था, हेल्थ सर्विसेज और उसकी डेवलपमेंट थी। अब हम इल्म के असूल की बात कर लेते हैं। ये जो बोहरा कमेटी थी इसके क्या असूल थे। इसमें सबसे पहला ये असूल था कि किसी
بھی پیشنٹ کو نا پیسے کی کمی کی وجہ سے اس کا علاج نہیں روکا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب بہت سارے آپ کو پتہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے جو ہیلتھ ہے وہ بڑی مہنگی ہے، پہلے بھی ایسے تھے تو غریب لوگ علاج نہیں کروا سکتے تھے، تو اس میں یہ تھا کہ جو غریب لوگ ہیں نا وہ بھی علاج کرا سکیں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو صحت یعنی قوم کے قریب سے قریب، یعنی کہ جو ہیلتھ یعنی کہ سمجھو کہ فیسلٹیز تھی نا ان کو ہم کیا کریں گے، قوم کے قریب سے قریب کریں گے۔ پھر اس کے بعد زیادہ ہم کام کریں گے پریونشن پہ، بیماری کو روکنا، پریونشن کہتے ہیں بیماری کو ہونے سے پہلے ہی روکنا۔ تو اس میں کیا ہوگا، اس میں یہ ہوگا کہ جب بیماری ہو جائے گی تو اس پہ کاسٹ زیادہ آتی ہے، لیکن اگر آپ اس کو ہونے سے پہلے ہی بچا لو تو اس پہ کاسٹ کیا آتی ہے، کم آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیہی عبادتوں کی جو دیہاتی عبادت تھے، دیہاتی یعنی کہ جو دیہات ہے نا وہاں پہ مسئلہ یہ تھا کہ چلو شہروں میں تو پھر بھی آپ کو میڈیکل فیسلٹیز مل جاتی تھی، لیکن دیہاتوں میں تو کوئی میڈیکل فیسلٹیز نہیں تھی، تو وہاں یہ بڑا ایشو تھا کہ ان کو کیسے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ ہیلتھ فیسلٹیز دے سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم یعنی کہ یہ کیا گیا کہ جو بڑے دیہاتی ایریاز تھے نا وہاں پہ ڈسپینسریز بنائی گئی جو کہ وہاں پہ ہیلتھ فیسلٹیز دیتی تھی۔ پھر یہ تھا کہ جو مستقبل کا ڈاکٹر تھا نا اسے سماجی یعنی کہ سوشل معالج بنایا جائے گا تاکہ وہ ہر کسی کا علاج کر سکے۔ پھر ہم پاکستان کی طرف آ جاتے ہیں۔ برصغیر میں جو پہلے اقدامات ہیں نا وہ 1802 میں چیچک کے خلاف ویکسین سے شروع ہوئے تھے۔ پھر 1947 میں آپ کو تو پاکستان بنا، تو جب یعنی کہ صحت کی جو صورتحال تھی نا وہ کافی خراب تھی، نہ کوئی ہاسپٹل تھے پراپر اور نہ ہی ان کو چلانے کے لیے ڈاکٹر تھے۔ پھر اقدامات کیا کیے گئے، سب سے پہلے ہیلتھ کانفرنس کی گئی، یہ یعنی کہ 1947 سے لے کے 1951 کے درمیان جو ہیلتھ کانفرنس ہے، جس میں کیا تھا انسٹیٹیوٹ آف ہائیجین اینڈ پریونشن آف میڈیسن بنا، یہ لاہور میں قائم ہوا اور 1949 میں ہوا۔ اب اس میں یہ تھا کہ ہائیجین پہ ہم نے کام کرنا تھا اور میڈیسن پہ اس پہ پریونشن پہ کام کرنا تھا، ٹھیک ہے۔ پھر فاطمہ جناح میڈیکل کالج بنا، ٹھیک ہے، فار وومن کے لیے تھا۔ اس کے بعد رورل ہیلتھ سینٹر بنے، RHC جنہیں ہم کہتے ہیں دیہاتی علاقوں کے لیے۔ اسلام آباد میں نیشنل ہیلتھ لیبارٹری بنی، اور ہم نے کیا کیا کہ ملیریا، چیچک اور اس قسم کے جو ہے نا یہ کے خلاف پروگرام بنائے ہم نے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لو کہ جو آپ ویکسینیشن ہم کرواتے ہیں نا جس میں آپ کا یہ ڈفٹیریا وغیرہ اور یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، وہ ہم نے اس میں بنائی کی۔ پھر بچے کانسیپٹ آف ہیلتھ ہے، صحت کا تصور کیا ہے۔ پرانی تعریف کے مطابق صحت اور بیماری کا نہ ہونا، یہ پرانی تھی، پہلے یہ کہا جاتا کہ جس اندر کوئی بیماری نہیں ہے وہ صحت مند ہے، لیکن اب اس کی جو تعریف ہے نا وہ WHO نے چینج کر دیا۔ اب اس میں کیا ہے، وہ کہتا ہے صحت ایک مکمل جسمانی، ذہنی اور سماجی خوشحالی کی حالت ہے، نہ کہ بیماری کا نہ ہونا۔ صرف پہلے بیماری کو ڈسکس کیا جاتا ہے، لیکن اب اس میں 3 چیزیں انہوں نے ایڈ کر دی ہیں، فزیکل یعنی کہ جسمانی، ذہنی اور سماجی خوشحالی، ان تینوں کا ہونا ضروری ہے۔ WHO نے صحت کی اب جو نیو تعریف ہے وہ اس کے مطابق کر دی گئی ہے۔ جدید تعریف میں وہی جو ہم نے اس میں کہتا ہے کہ صحت میں وہ صلاحیت بھی شامل ہیں جو فرد کو معاشی طور پر کارآمد زندگی گزارنے کے قابل بناتی ہیں۔ اب ایک بندہ فزیکلی ٹھیک ہے، ایموشنلی ٹھیک ہے، لیکن فائنینشلی وہ کچھ کر نہیں سکتا، تو وہ بھی ظاہر سی بات ہے ہم اس کو بالکل ہیلدی نہیں کہہ سکیں گے۔ تو پھر جدید تعریف میں انہوں نے یہ چیزوں کو بھی کیا کر دیا، ایڈ کر دیا۔ اب اس کی کچھ جس طرح پریونشن میڈیسن ہے، اس میں کیا کرنا ہے، بیماری کو روکنا ہے، زندگی کو طول دینا ہے، بس بیماری کو ہونے سے پہلے ہی پریونٹ کر دینا، یعنی وہ والے کام کرنے جس میں بیماری ہو ہی نہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے سوشل ہائیجین۔ سوشل ہائیجین میں آپ نے سب سے زیادہ کیا کرنا ہے، بیماری کی روک تھام پہ کام کرنا ہے، جنسی طور پر جس طرح STI سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز ہے جو، ٹھیک ہے، وہ ٹرانسفر ہوتی ہیں، تو اس کو ہم کیسے روک سکتے ہیں۔ پھر انڈیویجول ہیلتھ کی بات کرتے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ جسم اور افعال کا توازن اور روزمرہ کے کام کرنے کے کہتے ہیں ممکن بنانا، ٹھیک ہے۔ پھر کمیونٹی ہیلتھ پہ آ جاتے ہیں۔ کمیونٹی ہیلتھ میں سارے لوگوں کو آپ نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، ان کے لیے جو وسائل ہیں وہ کافی ہیں، اس کی دستیابی اور رسائی بھی ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں جب ایک تو یہ ہے کہ صاف پانی، آپ کو پتا ہے بہت ساری بیماریاں صرف پانی کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اچھی ہوادار اور رہائش، مطلب اچھی ہو، ہوادار ہو، مناسب اس کو کیا ملے، خوراک ملے، کام کے حالات ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، گندگی اور فضلہ کے مناسب اقدامات ہوں۔ اس کے بعد بہترین صحت اور خدمات یعنی کہ صحت ہیلتھ فیسلٹیز ہے نا وہ یعنی میسر ہوں۔